अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं इमरान सीरीज के नावल रेड हॉक के चौथे हिस्से के साथ, जो कि तंज़ो मज़ा, फाइटिंग और सस्पेंस से भरपूर है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि उर्दू सफ़ा चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। इमरान का जिस्म एक तेज रफ्तार लट्टू बना हुआ था। चक्करदार हवाओं में वो तेजी से घूम रहा था। ब्लू साइटम गैस की वजह से उसका भारी जिस्म कभी ऊपर उठ जाता और कभी नहायत तेजी से नीचे आ जाता। वो वाकई गैस भरे गुब्बारे की तरह तेज हवाओं की जिद में आया हुआ था। तेज रफ्तारी से घूमने की वजह से उसका दिमाग भी उसी तेजी से घूम रहा था, जिसकी वजह से उसे कुछ सोचने समझने का मौका ही नहीं मिल रहा था। तेज हवाएं उसे जिस तेजी से ऊपर ले जाती थीं और उसी रफ्तार से नीचे लाकर पटक देती थी, जिसकी वजह से एक लम्हे के लिए इमरान के दिमाग की चूल्हें तक हिलकर रह जाती थी। लेकिन चूंकि मखसूस गैसों की वजह से उसका प्लास्टिक का लिबास फूला हुआ था, इसे जोर से जमीन पर पटकने के बावजूद उसे चोट नहीं लग रही थी। जैसे उसका गुब्बारे की तरह फूला हुआ लिबास नीचे टकराता या क्लक किसी फुटबॉल की तरह ऊपर उछल जाता था। यह खसूसी तौर पर तैयार किया गया था। प्लास्टिक लिबास था जो बुलेट और बम प्रूफ था। जब इस पर गोली और बम तक नहीं असर कर सकता था, तो तेज हवाएं भला इस लिबास का क्या बिगाड़ सकती थी। इमरान और उसके साथियों ने मखसूस लिबास ना पहने होते, जिस तरह वो तूफान में चकराते फिर रहे थे और पूरी ताकत से जमीन से टकरा रहे थे, उनके जिस्मों के वाकई लातादार टुकड़े हो चुके होते। इमरान हर मुमकिन तरीके से अपने घूमते हुए दिमाग को कंट्रोल करने की कोशिश कर रहा था। फिर उसे अपने दिमाग में अपने एक नुक्ते की तर्ज मरकूज कर ली। आहिस्ता आहिस्ता उसका दिमाग इसकी तरफ गालिब आने लगा। चंद ही लम्हों में उसने पूरी ताकत से उस नुक्ते पर मबजूल कर ली थी। जब उसका दिमाग इस नुक्ते पर मरकूज हो गया, तो उसने आहिस्ता आहिस्ता अपने दिमाग को खोलना शुरू कर दिया था। जिस्म अब भी तेज हवाओं की जिद में था और वह ऊपर नीचे होता हुआ जा रहा था और चक्कर खा रहा था, मगर अब उसका दिमाग उसके कंट्रोल में था। उसने दिमाग पर कंट्रोल करते ही ब्लू साइटम गैस बने बटन के एक बार फिर प्रेस कर दिया। बटन प्रेस होते ही लिबास ज्यादा गैस भर गई। जो गैस भरती जा रही थी, इमरान हवाओं की जिद में आया हुआ जिस्म वजनी होता जा रहा था और उसके चक्कर खाने की रफ्तार में नुमाया कमी वाक़या होना शुरू हो गई थी। इमरान बार बार बटन प्रेस करता जा रहा था और ब्लू साइटम गैस उसका लिबास मुसलसल फूलता जा रहा था। देखते ही देखते इमरान का लिबास किसी फुटबॉल की तरह गोल हो गया था और इमरान का जिस्म जैसे उस नीले रंग के फुटबॉल में छुप कर रह गया। लिबास में ब्लू साइटम गैस की वजह से उसका वजन बेहद बढ़ गया था और बड़ा सा नीला फुटबॉल यकदम नीचे आ गिरा। चकराती हुई तेज हवाएं इस फुटबॉल को हिला जरूर रही थीं, मगर इस बार इस तूफान में वो जोर नहीं था कि इस हजारों टन वजनी चट्टान जैसे नीले गोले को ऊपर उठा सके। अलबत्ता शदीद वजन होने की वजह से अब नीला फुटबॉल नरम रेत में धंसता जा रहा था। अब चूंकि इमरान के दिमाग के साथ साथ उसके जिस्म की गर्दिश भी खत्म हो गई थी, इसे इमरान फौरी तौर पर नॉर्मल हो गया था। इसे कान में लगे एयरफोन में अपने साथियों की तेज चीखें सुनाई दे रही थी, जो बददस्तूर इस खौफनाक तूफान में घिरे हुए थे। तूफानी हवाएं शायद उन्हें बुरी तरह से ऊपर उठा उठा कर पटक रही थीं, जिसकी वजह से वो किसी भी तरह अपने मुंह से निकलने वाली चीखों को ना रोक पा रहे थे। सफदर, जोलिया, तनवीर, क्या तुम सब मेरी आवाज सुन रहे हो? इमरान ने माइक में चीखते हुए कहा, मगर एयरफोन्स में उनकी मुसलसल चीखें सुनाई दे रही थी। जोलिया, सफदर, खुद को संभालो। ये तूफान तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ सकेगा। तुम सब अपने दिमागों को कंट्रोल करो और मुसलसल ब्लू साइटम गैस वाला बटन प्रेस करते रहो, यहाँ तक कि तुम्हारा लिबास फुटबॉल की तरह फूल जाएगा और तुम जमीन पर आ गिरोगे। जल्दी करो और तूफान तुम सबको एक दूसरे से बहुत दूर ले जाकर फेंक देगा। इमरान ने इसी तरह से चीखते हुए लहजे में कहा, इमरान साहिब, हम बहुत मुसीबत में हैं। चंद देर के बाद इमरान को शब्दों की चीखती आवाज सुनाई दी। कुछ नहीं होता, तुम फौरन सुर्ख बटन को प्रेस करो जल्दी, इमरान ने कहा। मैं कोशिश कर रही हूँ, मैं कोशिश, जोलिया की चीखती हुई आवाज सुनाई दी। गुड, तुम सब कोशिश करो। ब्लू साइटम गैस से तुम्हारे जिस्म जमीन पर आ जाएंगे, फिर यहाँ चलने वाले मॉन्डर्स भी तुम्हें नहीं हिला सकेंगे, इमरान ने कहा। इमरान साहिब, ज्यादा गैस भर जाने की वजह से कहीं लिबास फट ना जाए या उनका दबाव हमारी बर्दाश्त से बाहर हो जाए, जोलिया की आवाज सुनाई दी। बेफिक्र रहो, इस खसूसी साग के लिबासों में 1 मकब टन तक गैस भरने की गुंजाइश मौजूद है। ओवर। इससे पहले ही गैस सिस्टम ऑफ हो जाएगा। इस गैस का दबाव जिस्म को मुतासिर
نہیں کرے گا کیونکہ یہ ڈبل طے کا لباس ہے اور صرف بیرونی طے میں دباؤ بڑھے گا۔ عمران نے کہا، عمران میرا جسم ایک مونٹر کی ضد میں ہے، میں کسی پھرکی کی طرح سے گھوم رہا ہوں۔ اچانک تنویر کی تیز اور چیختی آواز سنائی دی، کم آن تنویر، خود کو سنبھالو اور فوراً گیس بٹن آن کر دو، ہمت کرو، ہم مسلمان ہیں اور مسلمان آخری سانسوں تک ہمت نہیں ہارتا۔ مجھے تم سب کی بے حد ضرورت ہے، ہمیں یہودیوں کے خلاف ابھی بہت کچھ کرنا ہے، ان کے خلاف کام کرنے کے لیے ہمیں ہر صورت میں زندہ رہنا ہوگا اور یہ زندگی ہمیں اپنی طاقت اور اپنی ہمت کے بل پر ہی مل سکتی ہے۔ میری بات کا یقین کرو، یہ طوفان، یہ خوفناک مونڈر تمہارا کچھ نہیں بگاڑ سکتے۔ تمہیں اس سب ساتھیوں کو اس طوفان کا مقابلہ کر کے انہیں ہرانا ہوگا، ہر حال میں، ہر صورت میں۔ سمجھ رہے ہو تم سب؟ سن رہے ہو تم سب؟ عمران چیختے ہوئے کہا۔ ہم کوشش کریں عمران صاحب، صدیقی کی آواز سنائی دی۔ کوشش نہیں، تمہیں ہر حال میں زندہ رہنا ہے، عمران نے اسی انداز میں کہا۔ میرا جسم نیچے آ گیا عمران، مگر میرا دماغ اب بھی گھوم رہا ہے۔ میں جولے کی لڑکھڑاتی ہوئی آواز سنائی دی۔ گڈ، اپنی آنکھیں بند رکھو اور اپنے دماغ کو ایک نقطے پر مرکوز کر لو، سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا، عمران نے کہا۔ میں بھی نیچے آ گیا ہوں عمران صاحب۔ چند لمحوں کے بعد صفدر کی آواز سنائی دی، پھر باری باری اس نے سب عمران کو بتانے لگے کہ ان کے لباس فٹ بالوں کی طرح سے پھول گئے ہیں اور وہ اب نیچے آ گئے ہیں، اور ان سب کی آوازیں سن کر عمران نے شکر کا کلمہ ادا کیا اور پھر وہ ان سب کو چند ذہنی ورزشوں کے بارے میں بتانے لگا، اس سے وہ اپنے گھومتے ہوئے دماغ کو کنٹرول کر سکتے تھے۔ خدا کی پناہ، کس قدر بھیانک طوفان تھا! اگر ہم نے مخصوص لباس نہ پہنے ہوتے تو اب تک ہمارے ہزاروں ٹکڑے ہو گئے ہوتے۔ کچھ دیر کے بعد جولے کی لڑزتی آواز سنائی دی، شاید اس نے عمران کی بتائی ذہنی ورزشیں کر کے اپنے آپ کو کافی حد تک سنبھال لیا تھا۔ ہاں واقعی، ایک بار پھر عمران صاحب نے ہمیں یقیناً خوفناک موت سے بچا لیا ہے۔ میں نے اپنی زندگی میں واقعتا بڑا اور اس قدر خوفناک طوفان نہیں دیکھا۔ صفدر کی آواز میں بے حد لرزش تھی۔ ہوش میں رہ کر بات کرو صفدر، زندگی اور موت اللہ کی دین ہے، اس طوفان سے میں نے نہیں، تم سب کو اللہ تعالیٰ کی پاک ذات نے بچایا ہے۔ ایسے الفاظ کہہ کر گناہ گار مت کرو، عمران نے کڑا کر کہا۔ اوہ سوری، میرے کہنے کا مطلب یہ نہیں تھا عمران صاحب، صفدر نے بکھلائے ہوئے کہا۔ تمہارے کہنے کا جو بھی مطلب تھا، بہرحال ہم سب کو اللہ تعالیٰ کا ہی شکر ادا کرنا چاہیے۔ جب تک ہم پر اللہ کا کرم رہے گا اور اسے ہماری زندگی مقصود رہے گی، ہم زندہ رہیں گے۔ جب ہمارا وقت پورا ہو جائے گا تو ہمیں ایک لمحے کا بھی وقت نہیں ملے گا، عمران نے کہا۔ بالکل، ہم اللہ تعالیٰ کے شکر گزار ہیں، اس کا جتنا بھی شکر ادا کریں کم ہے، صفدر نے کہا، اور پھر وہ سب صدقے دل سے اللہ تعالیٰ کا شکر بجا لانے لگے جس نے انہیں واقعی اس قدر طاقتور اور خوفناک طوفان میں زندہ بچا رکھا تھا۔ صحرا میں طوفان اسی زور و شور سے جاری تھا۔ مخصوص لباسوں کی وجہ سے انہیں تیز ہواؤں کا شور تو سنائی نہیں دے رہا تھا، مگر غباروں میں موجود اس کے جسم جس طرح سے ہل رہے تھے، اس سے انہیں بخوبی اندازہ ہو رہا تھا کہ ابھی طوفان کا زور ٹوٹا نہیں ہے بلکہ اسی شدت سے جاری ہے۔ بلو سیٹم گیس کی وجہ سے وہ باہر بھی نہیں دیکھ سکتے تھے، لیکن اب چونکہ ان کے جسم ایک جگہ ساکت ہو گئے تھے اور ان کا ذہن ان کے کنٹرول میں آ گئے تھے، اس سے ہیڈ فونز پر سائن سے نہ صرف ایک دوسرے کی باتیں سن رہے تھے بلکہ باتیں بھی کر سکتے تھے۔ عمران صاحب، آپ کے خیال میں اس طوفان کا زور کب تک ٹوٹ جائے گا؟ خاور نے عمران سے مخاطب ہو کر پوچھا۔ پوچھ کر بتاؤں گا، عمران نے سادہ سے لہجے میں کہا۔ پوچھ کر بتاؤں گا؟ کیا مطلب؟ کیا پوچھ کر بتاؤ گے تم اور کس سے پوچھو گے؟ جولیا نے کہا۔ اس طوفان سے پوچھوں گا، تیز رفتار ہواؤں سے پوچھوں گا، ریت کی مرغولوں سے پوچھوں گا، عمران نے کہا تو وہ سب بے اختیار ہنس پڑے۔ لیکن پوچھو گے کیا؟ جولیا کی مسکراتی آواز سنائی دی۔ یہی کہ بھائی طوفان، بتا تیرا زور کب ٹوٹے گا تو کب رکے گا؟ میرے بھائی بند ولیمہ دعوت اڑانے کے لیے بےتاب ہیں، عمران نے کہا تو وہ سب ہنس پڑے۔ دعوت ولیمہ سے آپ کی کیا مراد ہے؟ کیپٹن شکیل نے ہنستے ہوئے کہا۔ ارے بھائی، پہلے منگنی پھر بیاہ اور اس کے بعد دعوت ولیمہ ہوتا ہے، کم از کم میرے نالج میں تو یہی ہے۔ کیوں تنویر؟ عمران نے کہا۔ تم کہاں کی بات کہاں لے جاتے ہو؟ خاور نے تم سے پوچھا کیا تھا اور تم؟ تنویر نے ہنستے ہوئے کہا۔ باتوں کو جہاں مرضی لے جایا جائے، مگر میرا خیال یہ ہے کہ شادی کے تمام مراحل دعوت ولیمہ پر ہی ختم ہوتے ہیں، عمران نے کہا تو وہ سب ایک بار پھر ہنس پڑے۔ پھر وہی بات، تم خاور کی بات کا جواب سیدھے طریقے سے نہیں دے سکتے، جولے نے بنا کر کہا۔ جواب دے تو رہا ہے۔ طوفان صاحب، میری مرضی سے تو آئے نہیں کہ میرے کہنے پر رک جائیں، عمران نے اسی کے انداز میں کہا۔ میں نے تو سنا ہے کہ صحراؤں میں جب بھی ہارڈ سٹارم آتے ہیں تو کئی روز تک نہیں رکتے، اس کی میعاد گھنٹوں پر بھی محیط ہوتی ہے، دنوں پر بھی اور کئی ہفتوں تک بھی، کراسٹی نے کہا۔ وہ اگر یہ طوفان کئی دنوں تک جاری رہا تو ہم کیا کریں گے؟ بھوک پیاس تو شاید ہم برداشت کر لیں، مگر اس مخصوص لباس کی آکسیجن ختم ہو گئی تو، چوہان نے کہا۔ اس لباس میں اسپیشل فلٹر لگے ہوئے ہیں جو بلو سائٹم گیس ہمیں مسلسل آکسیجن فراہم کرتے رہیں گے اور کاربن ڈائی آکسائیڈ کو اسی گیس میں تھرو کرتے رہیں گے۔ البتہ تم سب کو مجھ قریب سمیت بھوک پیاس ضرور برداشت کرنی پڑے گی، عمران نے کہا۔ عمران صاحب، ایک بات پوچھوں؟ نعمانی نے کہا۔ ضرور پوچھو بھائی، عمران نے اسی انداز میں کہا کہ وہ ایک بار پھر ہنس پڑے۔ میں ہمارے لباسوں میں بلو سائٹم گیس بھری ہوئی ہے،
جس کی وجہ سے ہمیں سوائے نیلے رنگ کے کچھ دکھائی نہیں دے رہا۔ شاید یہ اسی لباس کی خاصیت ہے کہ ہمیں باہر کی کوئی آواز بھی سنائی نہیں دے رہی۔ ایسی صورت میں ہمیں کیسے معلوم ہوگا کہ طوفان ختم ہوا ہے یا نہیں، یا اس کی شدت میں کسی حد تک کمی ہوئی ہے؟ نعمانی نے کہا۔ ہاں واقعی یہ اہم سوال ہے، صدیقی نے کہا۔ اس سے اہم سوال تو یہ ہے کہ اس دوران اگر ریڈ ہاک اور ہاک فورس کے ساتھ سینٹ میرین بھی جا آ گیا تو؟ کراسٹی نے کہا۔ ہاں یہ بھی اور اہم بات ہے۔ ہمیں ابھی تک اس بات کا اندازہ نہیں ہے کہ ہم کہاں ہیں اور ایک دوسرے سے کتنے فاصلے پر ہیں، صالحہ نے کہا۔ سارے اہم سوال ایک ساتھ اکٹھے ہو گئے ہیں، خیر کوئی اہم سوال ہو تو وہ بھی کر لو، عمران نے کہا۔ نہیں بس یہی بہت ہے، آپ انہی سوالوں کے جواب دے دیں، صفدر نے ہنستے ہوئے کہا۔ کن سوالوں کے جواب دے دوں؟ عمران نے حیران ہوتے ہوئے کہا۔ وہی جو پوچھے گئے ہیں، جولیا نے کہا۔ وہی تو پوچھ رہا ہوں، کیا پوچھا گیا ہے؟ عمران بھلا ثانی سے کہاں باز آنے والوں میں سے تھا۔ بھاڑ میں جاؤ، تم سے تو کچھ پوچھنا ہی بیکار ہے، تنوین نے غصیلے لہجے میں کہا۔ اچھا تو تم سب نے مجھ سے بھاڑ کے بارے میں پوچھا ہے، عمران نے سنجیدہ لہجے میں کہا۔ لگتا ہے عمران صاحب کو خود بھی ان سوالوں کے جواب معلوم نہیں ہے، اس لیے یہ ادھر ادھر کی باتیں کر رہے ہیں، صدیقی نے ہنستے ہوئے کہا۔ ادھر ادھر کی نہیں بھائی، میں ادھر ادھر کی باتیں کر رہا ہوں، عمران نے کہا۔ کیا واقعی تم کچھ بھی نہیں معلوم؟ جولیا نے سنجیدگی سے کہا۔ گھبراؤ نہیں، اس طوفان کا زور کچھ دیر میں ٹوٹ جائے گا، بلکہ اگلے 10 منٹ تک یہ طوفان بالکل ختم ہو جائے گا۔ رہی بات ریڈ ہاک کی تو وہ نہ یہاں خود آئے گا اور نہ ہی سینٹ میرین کو یہاں بھیجے گا، بلکہ وہ دور بیٹھا کسی سکرین پر ہمیں دیکھ رہا ہوگا۔ اس نے یقیناً اس خوفناک طوفان کا شکار ہوتے ہمیں دیکھ لیا ہوگا، اسے یقین ہے کہ ہم اس طوفان کا شکار ہو گئے ہیں، اس سے وہ مطمئن ہوگا کہ طوفان کے تھمنے کا انتظار کرے گا۔ طوفان رکنے کے بعد البتہ وہ سینٹ میرینز یہاں بھیج سکتا ہے تاکہ ہمارے گنے چنے ٹکڑے حاصل کر سکے۔ جب تک وہ سینٹ میرینز میں یہاں آئیں گے، ہم صحرائے جارٹن سے نکل کر صحرائے ڈالمن میں پہنچ چکے ہوں گے۔ اس کے علاوہ ہم ایک دوسرے سے دور تو ہیں، مگر اتنے نہیں کہ ایک دوسرے تک پہنچ نہ سکیں۔ جولیا مجھ سے 20 میٹر کے فاصلے پر شمال کی طرف موجود ہے، اس طرف صفدر 22 میٹر پر ہے۔ بہرحال تم سب مجھ سے میٹر کے فاصلے پر ہو، عمران نے کہا۔ یہ سب تم اندازے سے کہہ رہے ہو جان، جولیا نے کہا۔ بلو سائٹم گیس کا گاڑھا نیلا پن آہستہ آہستہ مدھم پڑتا جا رہا ہے، جو اس بات کی نشاندہی ہے کہ طوفان کا زور ٹوٹ رہا ہے۔ تیز ہواؤں کے ٹکرانے سے یہ گیس ڈارک بلو ہو جاتی ہے، جبکہ تیز ہواؤں کا زور ٹوٹنے لگتا ہے تو اس کا رنگ نارمل ہو جاتا ہے۔ اور ہم نے جو ایئر فونز اور مائک لگا رکھے ہیں، ان کے سگنل صرف میٹر کی رینج تک ہی کام کرتے ہیں۔ سب چونکہ آسانی سے ایک دوسرے سے باتیں کر رہے ہیں، اس سے صاف ظاہر ہے کہ ہم اس میٹر کی رینج میں ہی ہیں، عمران نے وضاحت کرتے ہوئے کہا۔ اور تم نے یہ بھی تو کہا تھا کہ جب تک ریڈ ہاک اور اس کے ہاک فورس یہاں آئے گی، ہم صحرا ڈالمن میں ہوں گے، جبکہ ہمارے اندازے کے مطابق صحرا ڈالمن یہاں سے اب بھی بہت دور ہے، جولیا نے کہا۔ اس بات کا جواب میں طوفان ختم ہونے کے بعد دوں گا تمہیں، عمران نے کہا۔ اب کیوں نہیں؟ جولیا نے کہا۔ طوفان ختم ہونے کے بعد میں جب عملی کام کروں گا تو تمہیں خود ہی تمہارے سوال کا جواب مل جائے گا، عمران نے اسی انداز میں کہا تو جولیا خاموش ہو گئی۔ تقریباً آدھے گھنٹے بعد ان کے غباروں کی طرح پھولے ہوئے لباسوں میں بلو سائٹن گیس کا نیلا پن ختم ہو گیا۔ اب وہ باہر آسانی سے دیکھ سکتے تھے۔ اب وہاں تیز ہوائیں تو چل رہی تھیں اور ریت بھی اڑ رہی تھی، مگر اس طوفان میں شدت نہ تھی۔ عمران نے مزید آدھا گھنٹہ انتظار کیا، یہاں تک کہ ہوا چلنا بھی بند ہو گئی تھی۔ ان کے غبارے نما لباس ریت میں آدھے پھنسے ہوئے تھے، مگر وہ ان لباسوں میں سے صرف صاف طور پر باہر دیکھ سکتے تھے۔ صحرا کا منظر بدل کر رہ گیا تھا، جہاں پہاڑی ٹیلے تھے اب وہاں اسپاٹ میدان دکھائی دے رہا تھا۔ عمران نے انگلیوں کے پاس لگا ہوا ایک بٹن پریس کیا تو اس کے غبارے نما لباس میں سے بلو سائٹم گیس خارج ہونے لگی اور اس کا لباس تیزی سے سکڑتا چلا گیا۔ چند لمحوں میں اس کے لباس میں سے ساری گیس خارج ہو گئی تھی۔ اب لباس عمران کے جسم سے چپکا ہوا معلوم ہو رہا تھا۔ گیس نکلنے کی وجہ سے عمران کا جسم بھی ریت سے باہر آ گیا تھا۔ ان کے لباس میں بلو سائٹم گیس بے وزن پاؤڈر کی شکل میں پہلے سے وہی موجود تھی۔ بٹن پریس کرنے پر جب بیرونی ہوا اس پاؤڈر سے ملی تو گیس ایکٹیو ہو کر وزنی ہو گئی تھی۔ اب تم یہیں رہو، میں ابھی آتا ہوں، عمران نے اپنے ساتھی کو ہدایت دیتے ہوئے کہا۔ اس نے کلب پر بندھی ہوئی رسٹ واچ کا ایک بٹن پریس کیا تو اس کے ڈائل پر ایک چھوٹی سی راڈر سکرین بن گئی، جس میں ایک ریڈ ایرو سپارک کرنے لگا۔ عمران نے واچ کی سائڈ میں مزید 2 بٹن پریس کیے تو ریڈ ایرو کلاک وائز گھومنے لگا اور پھر ایک جگہ رک کر رنگ بدلنے لگا۔ عمران اس طرف چل پڑا جس طرف ریڈ ایرو کا نشان تھا۔ وہ تیز تیز چلتا ہوا اسے کافی دور چلا گیا تھا۔ تقریباً آدھے گھنٹے بعد انہوں نے عمران واپس آتے دیکھا۔ عمران اس لمبے باکس کو ریت پر گھسیٹتا ہوا لا رہا تھا جو اپنے ساتھ لائے تھے۔ تھوڑی ہی دیر میں عمران ان کے پاس پہنچ گیا۔ عمران نے باکس نیچے رکھا اور اس کے کنڈے کھولنے لگا۔ کیا تم اس باکس کو ڈھونڈنے گئے تھے؟ جولیا نے عمران سے پوچھا۔ ہاں، عمران نے مبہم سے لہجے میں کہا۔ اس نے باکس کھولا۔ باکس میں ایک 6 فٹ لمبا میزائل موجود تھا۔ میزائل پر باقاعدہ ہولڈنگ راڈر بنے ہوئے تھے۔
इमरान ने होल्डिंग रॉड पकड़कर मिसाइल को बॉक्स से बाहर निकाल लिया। मिसाइल का अगला हिस्सा नुकीला था, जबकि पिछला हिस्सा चौड़ा और गोल था, जिसके चारों तरफ गोल हुक से लगे हुए थे। ये क्या है? सफदर ने पूछा, लेकिन इमरान ने इसकी बात का कोई जवाब नहीं दिया। इमरान ने मिसाइल के दरमियानी हिस्से पर लगे हुए एक बटन को प्रेस किया तो मिसाइल के दरमियान में एक छोटा सा खाना खुल गया। इस खाने में छोटा सा कंट्रोल पैनल था। इमरान ने मुख्तलिफ बटन प्रेस किए तो इस कंट्रोल पैनल के साथ लगी हुई एक छोटी सी स्क्रीन रोशन हो गई, जिस पर काउंटिंग, एंगल और स्पीड के साथ साथ रेंज के ऑप्शंस मौजूद थे। इमरान ने बटन प्रेस करके एंगल, स्पीड और रेंज एडजस्ट की और काउंटिंग मशीन पर 15 मिनट का टाइम फिक्स कर दिया। फिर उसने मिसाइल का खाना बंद कर दिया। ज्वेलर्स के साथ ने इमरान के अंदाज में अपने लिबास से ब्लू साइटम गैस खारिज की। गैस खारिज होते ही प्लास्टिक के लिबास उगड़कर उनके जिस्मों से चिपक गए और इमरान के पास आ गए। आखिर तुम कर क्या रहे हो? ज्वेलर ने झुलाए हुए लहजे में कहा। मैंने क्या करना है? अब जो भी करेगा ये प्रेशर मिसाइल ही करेगा। मैंने इस 15 मिनट का टाइम फिक्स कर दिया है। 15 मिनटों के बाद ये ऑटोमेटिक तरीके से फायर हो जाएगा और बिजली की तेजी से उड़ता हुआ सेरा डॉलर में पहुंच जाएगा। मैं इस मिसाइल के साथ चिपक जाऊंगा और उसके साथ ही सेरा डॉलर में पहुंच जाऊंगा, इमरान ने कहा। और क्या ये मिसाइल ब्लास्ट नहीं होगा? साले ने चौंक कर पूछा। नहीं, इस मिसाइल में ब्लास्टिंग मटेरियल नहीं है, ये सिर्फ प्रेशर मिसाइल है, इमरान ने कहा। लेकिन इस मिसाइल के साथ जब आप वहां गिरेंगे तो आपको कोई नुकसान नहीं पहुंचेगा? रेड ईगल ने पूछा। नहीं, मैं लिबास में ब्लू साइटम गैस भर लूंगा, मिसाइल के हुकों के साथ लिबास के हुक लगा लूंगा। फूले हुए लिबास की वजह से सहरा में रेत पर गिरे या संखलाक चट्टानों पर गिरे कोई खराश तक नहीं आएगी, इमरान ने कहा। अगर तुम इस तरीके से सहरा डॉलर में जाना चाहते थे तो उसने इंतजाम पहले क्यों नहीं किया था? खामखा तुमने इतना सफर और तूफान की जिद में आकर पटकियां खाते रहे, चुर ने कोसीले लहजे में कहा। इस मिसाइल की रेंज 30 से 40 मील है। मैं ज़्यादा से ज़्यादा आगे जाना चाहता था ताकि जब इस मिसाइल का इस्तेमाल किया जाए तो हम सेरा डॉलर को भी अबूर कर जाए, मगर इस तूफान ने हमें खासा दूर ला फेंका है। बहरहाल अब भी ये मिसाइल मुझे सेरा डॉलर में इस हद तक पहुंचा देगा कि मैं जल्द से जल्द सेरा डॉलर से निकल जाऊं, इमरान ने कहा तो इन सब ने समझ आने वाले अंदाज में सर हिला दिए। इमरान ने लिबास में लगे हुक्कों को मिसाइल के हुक्कों से लगाया और मिसाइल से चिपक गया और फिर उसने एक बार फिर लिबास पर लगा बटन प्रेस करना शुरू कर दिया, जिससे लिबास में ब्लू साइटम गैस भरती चली गई। थोड़ी देर में इसका लिबास एक बार फिर फूलकर गुब्बारा बन गया। इमरान के कहने पर वो सब मिसाइल से पीछे हटते चले गए। फिर ठीक 15 मिनटों के बाद प्रेशर मिसाइल की पुश से आगे का तूफान सा निकला और मिसाइल अचानक फिजाएं में बुलंद होता चला गया। इमरान ने इस मिसाइल को उसके बॉक्स के टेक लगा कर रेत पर अमूदी अंदाज में रखा था। मिसाइल अमूदी अंदाज में फिजा में बुलंद हुआ था। इमरान चूंकि मिसाइल के साथ चिपका हुआ था, इसलिए वो भी इस मिसाइल के साथ तेज से फिजा में बुलंद होता चला गया। कमांडर हॉडोस अपने 200 डेजर्ट कमांडर के साथ सहरा डॉलर में मौजूद था। सहरा में वो अपने साथ रेत पर भागने वाले हैवी जीपों के साथ 2 जंगी हेलीकॉप्टर भी ले आया था। डेजर्ट में कमांडर हॉक फोर्स की मखसूस वर्दी मलबूस थे और हर तरह के असले से लेस थे। सहरा में 10 सैंड मरीन्स भी थी, जिनकी शक्ल और हियत बिल्कुल समुद्र में चलने वाली आबदोज जैसी थी। इनमें फर्क सिर्फ इतना था कि आबदोजें पानी में मखसूस पंखों प्रेशर से चलती थी, जबकि इन मरीन्स में रबर की बड़ी बड़ी गरारियां लगी हुई थी, जो इन मरीन्स को रेत के अंदर भी ले जाती थी और बाहर भी ले आती थी। इसी तरह ये गरारियां इन मरीन्स को रेत के आगे चलने में मदद भी देती थी। ये मरीन्स रेत के एक मखसूस गहराई तक चलती थी और इनका सारा सिस्टम कंप्यूटराइज था, जो इन मरीन्स को रेत में आगे रास्ता बनाने में मदद देता था। अगर रास्ते में कोई संगलाक, चट्टान या पहाड़ियां आ जाती तो कंप्यूटर 100 मीटर पहले इन्हें कौशन दे देता था और मरीन खुद ही आम पत्थरों और चट्टानों से बचकर निकल जाती थी। कमांडर हॉडोस ने तो मरीन्स को सहरा के दरमियानी पट्टी के करीब भेज रखा था, जबकि एक मरीन उनके पास रेत से बाहर मौजूद थी, जिसके करीब मुसल्लह अफराद बकायदा पहरा दे रहे थे। उन्होंने सहरा में जिस जगह पड़ाव डाल रखा था वह उन्होंने छोटे छोटे आरजी कैंप लगा लिए थे। कमांडर हॉडोस इन कैंप से मुफासे पर फोल्डिंग चेयर पर बैठा हुआ था। उनके सामने एक फोल्डिंग मेज थी, जिस पर काफी के 2 मग पड़े हुए थे और मेज की दूसरी तरफ उसका नंबर 2 बैठा हुआ था, जो मेजर जागोर कहलाता था। मेज पर मोबाइल सीट जैसे ट्रांसमीटर के साथ साथ टेलीस्कोप भी मौजूद थी, जिससे वो वक्फे वक्फे से इनकी तरफ देख रहे थे जिस तरफ सराय जॉर्टन था। मुझे समझ में नहीं आ रहा चीफ ने इस मुट्ठी भर इंसानों के लिए सिर्फ इतनी फोर्स क्यों भेज दी है। 10-12 अफराद का मुकाबला करने के लिए हमारे 20-22 नौजवान ही काफी थे, मगर यहाँ हम जीपो, हेलीकॉप्टर और सबमरीन्स के साथ 200 डेजर्ट कमांडर के साथ मौजूद हैं, जैसे हम यहाँ बाकायदा किसी बटालियन का मुकाबला करने के लिए आए हैं। कमांडर हॉडोस ने काफी का मग उठाते हुए मुंह बनाकर कहा। आने वाले पाकिस्तानी एजेंट है कमांडर, उनके बारे में कहा जाता है कि इनके चंद अफराद के सामने सैकड़ों की तादाद में भी फौज आ जाए तो वो भी कम पड़ जाती है। पाकिस्तान के एजेंट दुनिया में सबसे ज्यादा खतरनाक
سمجھے جاتے ہیں، میجر جاگور نے کہا۔ ہاں یہ سب کہنے کی بات ہے، وہ طاقتور ہو یا خطرناک، انسان تو انسان ہوتے ہیں، ہر حال میں فانی ہوتا ہے۔ اگر وہ اس طرف آ بھی جائے تو کیا وہ ہمارا اور ہمارے اسلحے کا مقابلہ کر سکیں گے؟ کمانڈر ہارڈوس نے کہا۔ ایک کمانڈر ہماری فوج کا مقابلہ کرنا ان کے لیے ناقابل ہوگا، میجر جاگور نے کہا۔ تو پھر کمانڈر ہارڈوس نے ہنکارا بھر کر کہا، آپ کا کیا خیال ہے کمانڈر، کہ وہ سرحد جارٹن میں آنے والے ہارڈ سٹورم سے بچ جائیں گے؟ میجر جاگور نے پوچھا۔ ناممکن سی بات ہے، چیف نے مجھے کال کر کے بتایا تھا کہ انہوں نے خود کو طوفان سے بچانے کے لیے پلاسٹک کے مخصوص لباس میں پیک کر لیا تھا، اور وہ ان لباسوں کو وسیع بنانے کے لیے انہوں لباس میں بلو سائٹم گیس بھر لی تھی، لیکن اس کے باوجود طوفانی ہوائیں انہیں اٹھا کر لے گئی تھیں۔ سرحد جارٹن میں خوفناک مونسٹرز بھی آ رہے ہیں، اگر وہ ان مونسٹرز کی ضد میں آ گئے تو ان مخصوص لباسوں کے باوجود ٹکڑے ٹکڑے ہو جائیں گے، کمانڈر ہارڈوس نے کہا۔ تو پھر ہمارا یہاں رکنے کا کیا جواز باقی رہ جاتا ہے؟ میجر جاگور نے کہا۔ چیف نے کہا کہ وہ لوگ اپنے ساتھ کچھ مخصوص سامان لا رہے تھے۔ طوفان رکنے کے بعد ہمیں سرحد جارٹن میں جانا ہے اور وہاں جا کر ان کا سامان تلاش کرنا ہے، کمانڈر ہارڈوس نے۔ یہ کام تو وہاں جا کر سب مریض آسانی سے کر لیں گی، ان کا سامان جہاں ہوگا سب مریض کے راڈر انہیں آسانی سے چیک کر لیں گے، میجر جاگور نے کہا۔ ہاں، کمانڈر ہارڈوس نے اس بات میں سر ہلا کر کہا۔ اس سے پہلے کہ مزید بات کرتے اچانک انہیں تیز شور کی آواز سنائی دی۔ شور کی آواز سن کر وہ دونوں چونک پڑے۔ یہ شور کیسا ہے؟ کمانڈر ہارڈوس نے تیز لہجے میں کہا۔ اسی لمحے کیمپ سے ایک آدمی دوڑتا ہوا اس طرف آیا۔ کمانڈر سرحد جارٹن سے ایک میزائل اس طرف آ رہا ہے، اس نے دور سے ہی چیختے ہوئے کہا۔ تو کمانڈر ہارڈوس اور میجر جاگور جکلا کچل کر کھڑے ہو گئے۔ میزائل کمانڈر ہارڈوس کے منہ سے نکلا۔ اس نے میز پر پڑی ہوئی ٹیلیسکوپ آنکھوں سے لگائی اور فوراً سرحد جارٹن کی طرف دیکھنے لگا۔ دوسرے لمحے اسے آسمان پر ایک آگ اگلتا میزائل دکھائی دے گیا۔ اس میزائل کو دیکھ کر بری طرح سے چونک پڑا تھا۔ میزائل کافی بلندی پر تھا، اس کی رفتار بلندی سے صاف اندازہ ہو رہا تھا کہ وہ ان کے ایریا سے دور جا کر گرے گا، مگر ہارڈوس جو چیز دیکھ کر چونکا تھا وہ میزائل کے ساتھ ایک ہلکے نیلے رنگ کا ایک غبارہ سا بندھا ہوا تھا، جس میں اسے ایک انسان ہیولا سا صاف دکھائی دے رہا تھا۔ یہ کیا ہے؟ کمانڈر ہارڈوس نے اس میزائل پر غبارے کو حیرت سے دیکھتے ہوئے کہا۔ میجر جاگور نے بھی دوربین سے آنکھیں لگا کر دیکھا تو اور بھی حیرانی سے میزائل اور میزائل کے ساتھ غبارے کو دیکھ رہا تھا۔ میزائل میں موجود انسانی ہیولا انہیں صاف دکھائی دے رہا تھا۔ شور کی آواز اس میزائل سے نکلنے والی گیس کی وجہ سے پیدا ہو رہی تھی، جو اتنی دور سے بھی انہیں صاف سنائی دے رہی تھی، جیسے آسمان میں بے شمار جیٹ جہاز پرواز کر رہے ہوں۔ میزائل دیکھتے دیکھتے اس غبارے کو لیے ہوئے ان کے سروں سے پرواز کرتا ہوا ان کی نگاہوں سے اوجھل ہو گیا۔ یہ کیسا میزائل تھا اور اس کے ساتھ غبارہ؟ کمانڈر ہارڈوس نے ٹیلیسکوپ آنکھوں سے ہٹاتے ہوئے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ اسی اثنا میں کیمپ سے آنے والا نوجوان ان کے پاس آ گیا تھا۔ کمانڈر راڈرا، میں اس میزائل کا مجھے اچانک کوشچن ملا تھا، اور یہ کوشچن مجھے اس وقت ملا تھا جب میزائل ہم سے 5 میل کی دوری پر تھا، آنے والے نوجوان نے جلدی سے کہا۔ کیا مطلب؟ میزائل کی بلندی اور اس کی رفتار بتا رہی ہے کہ اسے 20-25 میل دور سے فائر کیا گیا ہے، اور تم کہہ رہے ہو کہ اس کا کوشچن تمہیں 5 میل کی دوری سے ملا ہے۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ تمہارا راڈر سسٹم تو بے حد طاقتور ہے، جو کئی میل سے بھی آنے والے میزائل کو فوراً مار کر سکتا ہے، کمانڈر ہارڈوس نے بری طرح سے چونکتے ہوئے کہا۔ اس بات پر تو میں بھی حیران ہو رہا ہوں۔ میرا راڈر سسٹم اوکے اور ہر لحاظ سے پرفیکٹ ہے، لیکن یہ حقیقت ہے کہ اس میزائل کی آمد کا راڈر نے پہلے کوئی کوشچن نہیں دیا تھا، بس یہ اچانک ہی وارد ہوا اور ہمارے سروں سے گزرتا چلا گیا، نوجوان نے کہا۔ تمہارے راڈر سسٹم میں یقیناً کوئی فالٹ ہوگا، جاؤ چیک کرو اور اسے جا کر دیکھو۔ یہ میزائل کہاں گیا اور اس کا فالنگ پوائنٹ کہاں ہے؟ کمانڈر ہارڈوس نے غصے لہجے میں کہا۔ راڈر میں اس میزائل کی کوئی آپشنل رپورٹ نہیں آ رہی کمانڈر، البتہ راڈر کے مطابق صرف اتنا معلوم ہو سکتا ہے کہ یہ ایک پریشر میزائل تھا، جسے عام طور پر تجرباتی طور پر فائر کیا جاتا ہے۔ اس میں کسی قسم کا کوئی بلاسٹنگ مواد موجود نہیں تھا، نوجوان نے کہا۔ پریشر میزائل؟ کمانڈر ہارڈوس نے کہا۔ یس کمانڈر، شاید یہ میزائل جارٹن کی طرف سے تجرباتی طور پر فائر کیا گیا ہے۔ آج کل جارٹن حکومت بھی میزائل کے آئے ہوئے تجربات کرتی رہتی ہے، اور وہ عموماً تجرباتی میزائل ان صحراؤں میں فائر کرتے ہیں، میجر جاگور نے کہا۔ مگر وہ غبارہ اور اس میں موجود انسان، اس میزائل کے ساتھ اس غبارے کا کیا مقصد ہو سکتا ہے؟ کمانڈر ہارڈوس نے منہ بنا کر کہا۔ ہو سکتا ہے کہ وہ کسی نئی ٹیکنالوجی پر کام کریں اور غبارے مخصوص گیس بھر کر اس کا پریشر کنٹرول کیا جا رہا ہو، جاگور نے تجزیہ کرنے والے انداز میں کہا۔ پاگل ہو گئے ہو؟ کسی میزائل کے پریشر کو غباروں کے بھی کنٹرول کیا جا سکتا ہے، کمانڈر ہارڈوس نے غصے لہجے میں کہا۔ تو پھر اس غبارے کا اس پریشر میزائل کے ساتھ منسلک ہونے کا اور کیا مقصد ہو سکتا ہے؟ میجر جاگور نے کہا۔ جو بھی ہے، تم فوراً ہیلی کاپٹر میں جاؤ اور جا کر اس میزائل کو، اس غبارے کو چیک کرو، میزائل کی فالنگ پوائنٹ کی چیک کرو، ٹھیک رپورٹ لے کر آنا۔ میں چیف سے بات کرتا ہوں تاکہ جارٹن حکومت کو وارن کر سکوں کہ آئندہ وہ اپنے تجرباتی میزائل ہمارے صحراؤں کی طرف فائر نہ کرے، کمانڈر ہارڈوس نے کہا۔
ओके, मैं देखता हूँ, मेजर जागोर ने कहा। उसने टेलीस्कोप को अपने गले में लटकाया और तेज तेज चलता हुआ कैंपों से कुछ फासले पर मौजूद हेलीकॉप्टर की तरफ बढ़ता चला गया। कमांडर हॉडोस ने टेलीस्कोप मेज पर रखी और मेज पर से अपना मखसूस ट्रांसमीटर फोन उठा लिया। इससे पहले कि वो रेड हॉक को कॉल करता, अचानक ट्रांसमीटर की मखसूस मतरतम बेल बजने लगी और सेलफोन की स्क्रीन पर RH के अल्फाज जगमगाने लगे। ओ, अच्छा हुआ चीफ ने खुद ही कॉल कर ली है, कमांडर हॉडोस ने कहा। उसने सेलफोन का मखसूस बटन प्रेस किया और उसे कान से लगा लिया। ये सिर्फ कमांडर हॉडोस अटेंडिंग टू, कमांडर हॉडोस ने मुअद्दबाना लहजे में कहा। कमांडर, क्या तुम सब वहाँ अच्छा मारने के लिए मौजूद हो? दूसरी तरफ से रेड हॉक की गरजती आवाज सुनाई दी। मैं समझा नहीं चीफ, कमांडर हॉडोस ने रेड हॉक की गरजती आवाज सुनकर बौखलाए हुए लहजे में कहा। नॉनसेंस मैन, तुम लोगों को वहाँ किस ने भेज रखा है? क्या तुम सब वहाँ आंखें बंद किए सोए जा रहे हो? रेड हॉक ने उसी तरह गुस्से से चीखते हुए कहा। कमांडर हॉडोस के चेहरे पर हैरत लहराने लगी थी। चीफ का इस कदर गुस्सा उसकी समझ में नहीं आ रहा था। चीफ इस पर बुरी तरह से धा रहा था, जैसे कि इससे कोई बहुत बड़ी गलती सरजद हो गई हो। चीफ पे, कमांडर हॉडोस ने होंठ भेजते हुए कहा। व्हाट चीफ, क्या तुम लोगों को सराय जॉर्टन से आने वाले प्रेशर मिसाइल का इल्म नहीं हुआ था? रेड हॉक ने कहा। प्रेशर मिसाइल? और यस चीफ, मैं इस हिस्से में आपको कॉल करने ही वाला था। जॉर्टन से एक तजर्बाती मिसाइल फायर किया गया है जो हमारे सिरों से होता हुआ आगे बढ़ गया था। इस मिसाइल के साथ हल्के नीले रंग का एक गुब्बारा बंधा हुआ था जिसमें एक इंसानी होला सा नजर आ रहा था। और चीफ, इस मिसाइल को हमारा सुप्रीम रॉडर भी मार्क नहीं कर सका था। रॉडर ऑपरेटर ने तो मुझे बताया है कि जब मिसाइल 5 मील के फासले तक पहुंचा तब रॉडर ने उसे मार्क किया था। और हैरत की बात है चीफ के सुपर रॉडर ने उस मिसाइल के बारे में सिवाय चंद बातों के कोई तस्वीरी रिपोर्ट नहीं दी। रॉडर ने सिर्फ इतना बताया है कि मिसाइल एक आम सा प्रेशर मिसाइल है जिसमें किसी किस्म का ब्लास्टिंग मवाद मौजूद नहीं है। रॉडर ने ना इस मिसाइल के फायरिंग पॉइंट को शो किया और ना फॉलिंग स्पॉट को, और ना ही इस मिसाइल की स्पीड और उसकी रेंज के बारे में बताया है। मैंने और मेजर जागोर ने इस मिसाइल को टेलीस्कोप से देखा और इस मिसाइल में बेहद शोर और गूंज जैसे आसमान पर बेशुमार जेट उड़ रहे हों। कमांडर हॉडोस बोलते हुए कहा और फिर रुके बगैर बोलता गया। नॉनसेंस, जब तुमने इस मिसाइल को देख लिया था तो तुमने इस पर एंटी पेट्रियट मिसाइल फायर क्यों नहीं किया? रेड हॉक ने उस लहजे में कहा। चीफ, वो मिसाइल आनन फानन हमारे सिरों पर से गुजर गया था और चूंकि रॉडर ने उसे सिर्फ प्रेशर मिसाइल शो किया था इसलिए मैंने पेट्रियट मिसाइल जाया करना मुनासिब न समझा, कमांडर हॉडोस ने फौरन बात करते हुए कहा। अहमद इंसान, वो मिसाइल जॉर्टन से फायर नहीं किया गया था, वो सहराए जॉर्टन से इमरान ने फायर किया था, रेड हॉक ने कहा। तो कमांडर हॉडोस पे इख्तियार उछल पड़ा। इमरान ने? ओह, मगर चीफ, आपने तो कहा था कि इमरान और उसके साथी सहराए तूफान का शिकार हो गए हैं। कमांडर हॉडोस ने हैरत भरे लहजे में कहा। हाँ, कहा था, मगर वाकई इमरान इंसान नहीं जीन है। वो और उसके साथी स्कॉप तक तूफान से बच निकले और उन्होंने इस तूफान से बच निकलने का नया और इंतहाई अनोखा तरीका इख्तियार किया है। इस अनोखे तरीके से न सिर्फ वो हॉट स्टॉर्म से बच निकले हैं, कामयाब हो गए, बल्कि तुम्हारी निगाहों के सामने सहरा डॉल्मन में भी पहुंच गया है। दूसरी तरफ से रेड हॉक ने बददस्तूर कुसीले लहजे में कहा कि इमरान उसके साथी सहरा डॉल्मन में पहुंच गए हैं। ये आप क्या कह रहे हैं चीफ? वो सहरा डॉल्मन में कैसे पहुंच सकते हैं? दरमियानी पट्टी के करीब हमारे 9 सबमरीन्स मौजूद हैं। अगर सराय जॉर्टन से इस तरफ कोई सराय जानवर आता भी है तो सबमरीन से उसको भी मार्क कर लिया जाता। अगर इमरान उसके साथ ने सरहदी पट्टी को क्रॉस किया होता तो उसकी रिपोर्ट कमांडर फौरन मुझे दे देते, कमांडर हॉडोस ने कहा। नॉनसेंस, इमरान के साथी सराय जॉर्टन में मौजूद है। मिसाइल के साथ वो गुब्बारा बंधा हुआ है, इसमें इमरान खुद मौजूद है। दूसरी तरफ से रेड हॉक ने गरजते हुए कहा। लेकिन ये कैसे हो सकता है इमरान? कमांडर हॉडोस बौखला कर कहना चाहा। नॉनसेंस, तुम इमरान के बारे में कुछ नहीं जानते। वो जादूगर है, जादूगर। उसने सर्ज रॉटर और इसके तूफान से निकलने के लिए प्रेशर मिसाइल का इस्तेमाल किया है। मिसाइल के साथ तुम रॉडर में जो गुब्बारा बंधा हुआ है वो गुब्बारा आम नहीं है बल्कि प्लास्टिक का वही मखसूस लिबास है जिसके बारे में तुम्हें तफसील बताई थी। इमरान अपने साथ एक प्रेशर मिसाइल लाया, तुम 2 मिसाइल से चेक किया गया। मिसाइल फायर हुआ और तुम्हारे सिरों पर से गुजर गया। वो तुम्हें खबर भी नहीं हुई कि इमरान तुम्हारे सिरों से गुजर गया है, रेड हॉक ने कहा। तो कमांडर हॉडोस रेड हॉक की बात सुनकर हकीकतन उछल पड़ा। उसकी आंखें हद के मारे चौड़ी हो गई थी। वो इमरान था? ओह, कमांडर हॉडोस ने खोए खोए से लहजे में कहा। हाँ, वो मखसूस और महफूज लिबास की वजह से आसानी के साथ सराय डॉलर में इसराइल पट्टी के करीब पहुंच गया। अब जल्दी करो, सबमरीन्स को फौरन वापस बुलाओ, इससे पहले कि इमरान और उसके साथी इसराइल में दाखिल हो जाए। उनका वही खात्मा कर दो, रेड हॉक ने चीखते हुए कहा। और चीखा चीफ, एक सबमरीन पहले ही वहाँ मौजूद है, मैं कॉल करके हदायत दे देता हूँ। इमरान अगले दाखिली पट्टी से 1 मील भी पीछे हुआ तो सबमरीन तब भी फौरन उसके पास पहुंच जाएगी। मेरे पास तेज रफ्तार जीपें और F9 फाइटर हेलीकॉप्टर भी मौजूद है। मैं वहाँ
خود جاتا ہوں اور اس کا خاتمہ کر دیتا ہوں، کمانڈر ہارڈوس نے کہا۔ جلدی کرو، وہ داخلی پٹی سے صرف 3 میل کے فاصلے پر ہے۔ اسے بھرپور اور خوفناک حملہ کرو۔ عمران کو ہلاک کرنے کے بعد تمام سینٹ مرینز کو سرے جارڈن بھیج دینا اور ان کے ساتھیوں کو بھی ہلاک کر دینا، انہیں زندہ نہیں بچنا چاہیے، ریڈ ہاک نے کہا۔ ایسا ہی ہوگا چیف، آپ بے فکر رہیں، کمانڈر ہارڈوس نے بااعتماد لہجے میں کہا۔ اوکے، میں کنٹرول روم سے خود ان کو مانیٹر کر رہا ہوں، میں تم سے اسی طرح رابطہ کرتا رہوں گا، ریڈ ہاک نے کہا۔ اوکے چیف، کمانڈر ہارڈوس نے کہا اور اس نے سیل فون آف کر دیا۔ اس کے چہرے پر بددستور حیرت سب تھی، اسے اس بات پر یقین ہی نہیں آ رہا تھا کہ اسے جس پریشر میزائل کے ساتھ بڑا غبارہ دیکھا تھا اس میں عمران موجود تھا۔ اگر چیف کی بات سچ تھی تو واقعی عمران جادوگر ہی تھا، عام انسان اس طریقے سے میلوں کے سفر طے کرنے کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتا۔ کمانڈر ہارڈوس کو اس بات پر بھی حیرت تھی کہ عمران نے اسے انوکھا اور حیرت انگیز طریقہ آزمایا بھی تھا، تو پریشر میزائل کی رفتار اور اس کی بلندی ان پر اثر انداز کیوں نہیں ہوئی تھی؟ میزائل جہاں بھی گرا ہوگا وہاں گرتے ہی ان کے ٹکڑے اڑ جانے چاہیے تھے، مگر چیف کہہ رہا تھا کہ وہ محفوظ اور اسرائیل کے داخلی پٹی سے صرف 3 میل کے فاصلے پر ہے۔ تعجب انگیز، انتہائی تعجب انگیز! عمران واقعی مافوق الفطرت انسان ہے، وہ نہ صرف خوفناک ہارڈ اسٹارم میں سے اپنے ساتھیوں سمیت بچ کر نکل آیا تھا بلکہ ہمارے سروں پر سے ہوتا ہوا آگے بڑھ گیا تھا۔ یقین نہیں آتا تو کوئی انسان اس قدر ذہین بھی ہو سکتا ہے۔ اگر چیف نے مجھے کال کر کے اس کے بارے میں تفصیل نہ بتا دی ہوتی تو میں واقعی اس میزائل کو جارڈن کی طرف سے فائر کیا گیا تجرباتی میزائل ہی سمجھ جاتا، کمانڈر ہارڈوس نے بڑبڑاتے ہوئے کہا۔ اس نے فوراً ٹرانسمیٹر پر درمیانی پٹی پر موجود سینٹ مرینز کے کمانڈر کو کال کیا اور عمران کے بارے میں تفصیل بتانے لگا۔ میجر جاگور ابھی ہیلی کاپٹر لے کر نہیں گیا تھا، کمانڈر ہارڈوس اسے فوراً اسرائیل کے داخلی پٹی کی طرف جانے اور عمران اور اس کے ساتھیوں کے خلاف ایکشن میں آنے کی ہدایت دینے لگا۔ چند ہی لمحوں میں وہاں سے خیمے اکھاڑ دیے گئے اور تمام سامان سمیٹ کر جیپوں اور ہیلی کاپٹر میں رکھ دیا گیا۔ کچھ ہی دیر میں جیپیں مسلح افراد سے لدی صحرائے ڈولمن کی طرف دوڑی جا رہی تھی۔ F9 ہیلی کاپٹر بھی فضا میں بلند ہو گئے تھے اور وہاں موجود سینٹ مرینز بھی ریت پر اتر گئی تھی۔ پریشر میزائل بلندی پر نہایت برق رفتاری سے اڑ رہا تھا۔ عمران نے چونکہ میزائل کے ساتھ لگے حقوں میں لباس کے حق پسا رکھے تھے، اس سے وہ میزائل کے ساتھ چپکا ہوا تھا۔ میزائل 15 منٹوں تک اڑتا رہا، پھر اس کی رفتار دھیمی ہونے لگی۔ عمران نے اس کی رفتار دھیمی ہوتی محسوس کی تو اس نے فوراً میزائل کے ساتھ لگے حقوں کو کھولنا شروع کر دیا۔ دوسرے لمحے اس کا جسم میزائل سے الگ ہوا اور وہ میزائل کے عقب میں گھومتا ہوا تیزی سے نیچے گرتا چلا گیا۔ پھر جس طرح فٹ بال ٹھوس زمین سے ٹکرا کر اچھلتا ہے، بالکل اسی طرح عمران کا غبارے نما لباس ریت سے ٹکرایا اور اونچا اچھلتا گیا۔ وہ بار بار ریت سے آ کر ٹکراتا اور اچھلتا رہا۔ عمران کو اس حقیقتاً اپنی ہڈیاں کڑکتی ہوئی محسوس ہو رہی تھیں۔ فٹ بال لباس ریت پر بار بار اچھلتا ہوا آخر کار رک گیا جبکہ میزائل اس سے کافی آگے جا کر ریت میں دھنس گیا۔ عمران چند لمحے تک سانس بحال کرتا رہا، پھر اس نے لباس سے گیس خارج کی تو اس کا لباس سکڑ گیا۔ عمران نارمل ہوتے ہی فوراً اپنی رسٹ واچ کا بٹن یک کے بعد دیگرے 3 بار پریس کر دیا۔ ایسا کرتے رسٹ واچ کا ڈائل یکلک سیاہ ہو گیا اور اس سیاہ ڈائل پر ایک سرخ رنگ کا نقطہ سا نظر آنے لگا۔ تو یہ ہے، یہاں ہے، عمران نے ڈائل پر سرخ نقطے کو دیکھ کر دائیں طرف ریت کو دیکھتے ہوئے کہا۔ اس کے ارد گرد ریت کے چھوٹے بڑے ٹیلے تھے، یہ سارے کا سارا علاقہ ریتلا تھا، وہاں کوئی ٹھوس چٹان موجود نہ تھی۔ عمران نے اپنے ساتھیوں کو بتایا تھا کہ وہ صحرائے ڈولمن میں جا کر اس اکیلی سینٹ مرین کو حاصل کرنا چاہتا ہے۔ اس سینٹ مرین سے نہ صرف وہ صحرا میں موجود ہاک فورس کا مقابلہ کر سکتا تھا بلکہ واپس جا کر وہ اپنے ساتھیوں کو بھی یہاں لا سکتا تھا۔ اس راڈار سکرین سے پہلے ہی تمام سینٹ مرینز کا لوکیشنز چیک کر لی گئی تھی۔ کراسٹی کے بھائی سی کاک نے عمران کو بتایا تھا کہ سینٹ مرینز میں اسے طاقتور راڈارز لگے ہیں جن سے ریت پر ریکنے والے ایک معمولی کیڑے کو بھی چیک کیا جا سکتا ہے۔ اس نے عمران نے وہاں آتے ہی اپنی رسٹ واچ میں موجود ایک ڈیوائس کو آن کر لیا تھا۔ اس ڈیوائس کے آن ہوتے ہی رسٹ واچ کا ڈائل سیاہ ہو گیا اور عمران کے گرد ایک مخصوص ریز پھیل گئی۔ اس ریز کی وجہ سے اب اسے کسی راڈار یا طاقتور ٹیلیسکوپ سے بھی نہیں دیکھا جا سکتا تھا۔ عمران نے جان بوجھ کر پہلے اس ڈیوائس کو آن نہیں کیا تھا تاکہ اس کی آمد کا سب مرین والوں کو علم ہو جائے۔ وہ لازماً اس اٹیک کرتے اور ان کی نظروں میں ہونے کی وجہ سے اس پر بھی اٹیک کر سکتے تھے، لیکن اب عمران نے ڈیوائس آن کر دی تھی۔ اب عمران ان کو کسی راڈار سکرین پر نظر نہیں آ سکتا تھا۔ اس کو تلاش کرنے اور اس پر اٹیک کرنے کے لیے انہیں لامحالہ سب مرینز کو ریس سے باہر لانا پڑتا تھا اور یہ عمران چاہتا تھا۔ سکرین پر یہ سرخ نقطہ اسی سینٹ مرین کو شو کر رہا تھا۔ عمران نے اس نقطے کو حرکت کرتے دیکھا تو اس کے ہونٹوں پر بے اختیار مسکراہٹ پھیل گئی۔ اس نے فوراً کندھوں سے بیگ اور اس میں سے ایک مشین گن نکال لی۔ اس نے بم
जेबों में रखे और बैग दोबारा कांधों में डाल लिया। उसकी नज़र बदस्तूर रिस्ट वॉच की डायल पर जमी हुई थी। फिर इमरान ने इस नुक्ते को एक जगह रुकते देखा। इससे नजरें उठाकर एक टेले की तरफ देखा। रेत के नीचे मौजूद सबमरीन्स इस टेले के पीछे मौजूद थी। इमरान मशीन गन लिए इस टेले की तरफ बढ़ने लगा। वो टेले के ऊपर आया और फिर उसने नजरें सामने रेत पर जम गई, वहां जहाँ रेत हरकत कर रही थी। चंद लम्हे बाद इमरान ने रेत को ऐसा ऐसा ऊपर उठते देखा। रेत से जैसे एक बहुत बड़ा टेला निकलकर बाहर आ रहा था। कुछ ही देर में रेत से एक बहुत बड़ी आबूदोस जैसी सबमरीन निकलकर बाहर आ गई। इस सबमरीन की हियत और इसकी लंबाई चौड़ाई बिल्कुल समुद्री आबूदोस जैसी ही थी। अलबत्ता इसका रंग रेत जैसा था और इस पर छोटी बड़ी बेशुमार गरारियां लगी हुई थी। वो शायद इस मैरीन को रेत में आगे बढ़ने में मदद देती थी। इस मैरीन को देखते ही इमरान फौरन पीछे हो गया और टेले की चोटी से सर निकालकर मैरीन को देखने लगा। अचानक मैरीन के साइड से एक दरवाजा खुला और वहां एक बहुत बड़ा कला बन गया। इमरान ने इस कला से टेले वाले मुसल्लह अफराद को निकलते देखा। उनके हाथों में मशीन गन्नों के साथ फायर गन्ने भी थी और इनके कांधों पर बाकायदा फौजी बैग मौजूद थे। इन मुसल्लह अफराद को देखकर इमरान उल्टे पांव तेजी से टेले से उतरता हुआ नीचे आ गया और फिर भागता हुआ एक दूसरे टेले के पीछे आ गया और इस टेले की आमद दूसरी तरफ देखने लगा। चंद लम्हों में उसने दूसरे टेले के अकब से तकरीबन 10 मुसल्लह अफराद को निकलते देखा। वो मशीन गन हाथ में लिए चारों तरफ देखते हुए एहतियात से आगे बढ़ रहे थे। इमरान ने मशीन गन का सेफ्टी कैच हटाया और गन लेकर यकदम टेले के पीछे से निकल आया। इसे देखकर मुसल्लह अफराद यकलक ठिठक गए। इससे पहले कि मशीन गनें सीधी करते इमरान ने यकलक ट्रिगर दबा दिया। थरथराहट मखसूस आवाज के साथ मशीन गनों से गोलियों की बौछार होती हुई मुसल्लह अफराद पूरी तरह से चीखते हुए लट्टू की तरह घूमे और रेत पर तड़पने लगे। फायरिंग होते ही दूसरे मुसल्लह अफराद ने फौरन इधर उधर झांकना शुरू कर दिया। वो रेत पर गिरकर तेजी से लोटपोट होते जा रहे थे, साइडों पर हो गए। फिर उन्हें यकदम मशीन गन ने सीधी की। माहौल मशीन गनों की तेज थरथराहटों की आवाज से गूंज उठा। इमरान के प्लास्टिक का लिबास था जो बम और बुलेट प्रूफ था, लेकिन चूंकि इस चेहरे की परत नहीं थी, इससे उसने फौरन ऊंची छलांग लगाई और कलाबाजी खाता हुआ दाएं तरफ हो गया। उसने रेत पर आकर छलांग लगाई और बिजली की तेज से फायरिंग करता हुआ इन मुसल्लह अफराद के करीब आ गया। एक शख्स से मशीन गन इसकी तरफ की तो इमरान टांग चली और इसके हाथ से मशीन गन निकलकर दूर जा गिरी। शख्स ने बौखलाकर लेटे हुए इमरान पर छलांग लगा दी, लेकिन रेत पर किसी लट्टू की तरह घूमा और उसने किसी सांप की तरह बल खाकर इस शख्स के पेट में इस अंदाज में लात मारी कि उसे रोल होता हुआ एक दूसरे शख्स पर जा गिरा। इससे पहले कि दोनों सीधे होते, इमरान ने मशीन गन का बर्स्ट मारकर इन दोनों को वहीं हलाक कर दिया। बाकी 6 अफराद रेत पर इधर उधर लुढ़कते हुए इमरान पर फायर कर रहे थे, मगर इनकी गोलियां इमरान के दाएं बाएं से गुजर रही थी। इमरान ने पलटकर एक और मुसल्लह शख्स को फायरिंग करके हलाक किया और तेज तेज कदम उठाता बाकी 3 अफराद की तरफ बढ़ने लगा। ये देखकर वो तीनों उठे और उन्होंने खड़े होकर इमरान पर अंधाधुंध फायरिंग करना शुरू कर दी। इमरान ने अपने चेहरे के सामने हाथ कर लिया। गोलियां उसके जिस्म और हाथों पर पड़ने लगी। मखसूस प्लास्टिक के लिबास की वजह से इन पर गोलियों का कोई असर नहीं हो रहा था। इमरान ने तेज से मशीन गन का रुख घुमाया और इसका ट्रिगर दबाकर मशीन गन को नीम दायरे में घुमा दिया। मुसल्लह अफराद ने छलांगे लगाकर जानें बचानी चाहिए, मगर इस बार वो बच ना सके। नीम दायरे में घुमाने से गोलों ने इन तीनों के जिस्मों में रास्ते बना लिए थे और वो खून में लथपथ होकर वहीं गिरते चले गए। उस लम्हे इमरान ने इस टेले के पीछे से 5 मजीद मुसल्लह अफराद को निकलते देखा। इमरान की उन पर नजर पड़ी ही थी कि एक शख्स ने इमरान पर मार्टन गन से फायर कर दिया। गन से आग का एक गोला सा अलग हुआ और बिजली किसी तेज से इमरान की तरफ बढ़ा। जैसे ही गोला इमरान के नजदीक आया, इमरान उछला और कई फुट बुलंद होकर उसने हवा में अपने जिस्म को मतवाजी कर लिया। आग का गोला ऐन उसके नीचे से निकलता चला गया। इमरान ने अपने जिस्म को घुमाया और पैरों के बल नीचे आ गया। कलाबाजी खाते उसने बर्क रफ्तार का मुजाहरा करते हुए जेब से एक बम निकालकर उसका एक बटन प्रेस करते हुए इन मुसल्लह अफराद की तरफ फेंक दिया था। उधर मार्टिन गन से निकला हुआ गोला दूर रेत के एक टेले से टकराया ही था कि इमरान का फेंका हुआ बम इन मुसल्लह अफराद के करीब आ गिरा। फिर फिजा एक ही वक्त में 2 खौफनाक धमाकों से गूंज उठी। मार्टिन गन के गोले ने तो रेत के टेले को उड़ाया था, मगर इमरान के बम ने इन 5 मुसल्लह अफराद के टुकड़े उड़ा दिए थे। इमरान तेजी से इन टेले की तरफ भागा जिसके अकब में सबमरीन मौजूद थी। वो गोल घूमकर जैसे ही टेले की दूसरी तरफ गया, उसने सबमरीन का वो दरवाजा बंद होते देखा जहाँ से मुसल्लह अफराद बाहर आए थे। इमरान ने जेब से एक और बम निकाला और उसे पूरी कुव्वत से बंद होते ही दरवाजे की तरफ उछाल दिया।
बम सीधा सबमरीन के अंदर जा गिरा। यकबारगी जोरदार धमाका हुआ और अंदर से कई इंसानी आवाजें चीखती हुई सुनाई दी। शायद वहां भी कुछ मुसल्लह अफराद मौजूद थे। दरवाजा अभी आधा ही बंद हुआ था कि इमरान तेज से भागते हुए ऊंची छलांग लगाई और किसी परिंदे की तरह उड़ता हुआ दरवाजे के अंदर जा गिरा। उसके अंदर गिरते ही दरवाजा बंद हो गया। अगर इमरान को छलांग लगाने में एक लम्हे की भी देर हो जाती तो वो ऑटोमेटिक दरवाजे में आकर 2 टुकड़े हो सकता था। राहदारी नुमा इस रास्ते में 3 मुसल्लह अफराद गिरे पड़े थे। इमरान ने सबमरीन में एक गैस बम फेंका था जिसके असर से मुसल्लह अफराद बेहोश हो गए थे, जबकि इमरान ने सांस रोक रखा था और फिर वो तेजी से आगे बढ़ने लगा। सबमरीन के रास्ते और इसकी मशीनरी तकरीबन आबोदोज से मिलती जुलती थी। इमरान मुख्तलिफ रास्तों से होता हुआ सबमरीन के कंट्रोल रूम से आ गया। इसे जगह जगह कई अफराद दिखाई दिए जो इसके फेंके हुए गैस बम से बेहोश हो गए थे। इनमें मुसल्लह अफराद भी थे और मरीन का क्रू भी। कंट्रोल रूम में 4 अफराद इधर उधर गिरे पड़े थे। सामने एक बड़ी सी स्क्रीन रोशन थी जिस पर सहरा का मंजर दिखाई दे रहा था। इमरान ने मशीन गन एक टेबल पर रखी और कंट्रोल पैनल के पास आ गया। इसे कंट्रोल पैनल को समझने में ज्यादा वक्त नहीं लगा था। कंट्रोल पैनल और सबमरीन के फंक्शंस को अच्छी तरह समझकर उसने बटन प्रेस करके मरीन का वो दरवाजा फिर खोल दिया जिससे वो आया था। दरवाजा खोलकर उसने कंट्रोल रूम में मौजूद 2 अफराद उठाकर दाएं बाएं कंधों पर डाला और उन्हें लेकर बैरूनी दरवाजे की तरफ बढ़ता चला गया। उसने इन दोनों अफराद को बाहर फेंका और फिर अंदर आ गया। उसने बारी बारी 2 अफराद को उठाकर मरीन से बाहर फेंक दिया और दोबारा कंट्रोल रूम में आ गया। कंट्रोल रूम के पैनल के सामने कुर्सी पर बैठकर उसने एक बटन प्रेस करके दरवाजा बंद कर दिया और फिर कंट्रोल पैनल के मुख्तलिफ बटन प्रेस करने लगा। दूसरे लम्हे सबमरीन हरकत में आई और दोबारा रेत में उतरती चली गई। इमरान ने स्क्रीन के साथ लगे चंद बटनों को प्रेस किया और डायल घुमाई तो उसे सराय जॉर्डन का मंजर दिखाई दिया। जहां उसके साथी मौजूद थे वो सब आगे बढ़ रहे थे। इमरान ने डायल घुमाया तो उसे सहरा में बेशुमार फौजी जीपें, हेलीकॉप्टर्स और रेत के अंदर 9 सबमरीन्स दिखाई दी जो तेज सहराए जॉर्डन की तरफ बढ़ रही थी। शायद वो इमरान साथियों पर भरपूर अंदाज में हमला करना चाहते थे। ये देखकर इमरान ने कंट्रोल पैनल का एक बटन प्रेस करके सबमरीन का वो लेवल संभाल लिया जिसमें सबमरीन को हरकत में ले आकर आगे बढ़ाया जा सकता था और इसे किसी भी तरफ मोड़ा जा सकता था। सबमरीन रेत के नीचे नहायत बर्क रफ्तार से आगे बढ़ने लगी। इस मरीन की रफ्तार समुद्री आबदों से कहीं ज्यादा थी। हॉक फोर्स तेजी से उसके साथियों की तरफ बढ़ रही थी। इमरान ने सबमरीन को फुल स्पीड पर छोड़ दिया था जैसे वो चाहता है कि हॉक फोर्स इससे पहले कि उसके साथियों पर हमला करे वो जल्द से उन तक पहुंच जाए और उनकी हिफाजत का बंदोबस्त कर सके कि इमरान साहिब उनसे सबमरीन हासिल करने में कामयाब हो जाएंगे। इमरान के जाने के बाद रेड ईगल ने सबसे मुखातिब होकर कहा, तो फिक्र मत करो, इमरान जो कहता है वही करता है। जुलै ने मुतमईन अंदाज में कहा। इमरान हमें जहाँ अकेला छोड़कर चला गया है, न जाने वो कब सबमरीन लेकर जहाँ पहुंचे। हमें जहाँ रुककर उनके इंतजार करने के बजाय आगे बढ़ते रहना चाहिए। आगे हॉक फोर्स मौजूद है, इससे पहले कि वो हम पर हमला आवर हो हमें जानकर उन पर हमला कर देना चाहिए, तनवीर ने कहा। तनवीर ठीक कह रहा है, हमें जहाँ रुककर वक्त ज़ाया नहीं करना चाहिए। सफदर ने तनवीर की तायद में इस बात में सर हिलाते हुए कहा। ठीक है चलो। सुलेह ने भी इस बात में सर हिलाते हुए कहा और वो एक बार फिर आगे बढ़ने लगा। उन्होंने असला हाथ में पकड़ लिया। उन्हें आगे बढ़े अभी थोड़ी ही देर हुई थी कि चल रेड ईगल की रिस्ट वॉच से तेज सीटी की आवाज निकलने लगी। रेड ईगल ठटक कर रह गया। उसे फोन रिस्ट वॉच देखी और उसके होंठों पर जहर अंगेज मुस्कुराहट आ गई। क्या हुआ, ये सीटी की आवाज कैसी थी? चोले ने उसे रुकते ही पूछा। बाकी अफराद भी रुककर उसे देख रहे थे। रेड ईगल रिस्ट वॉच का डायल सब्ज हो गया था और वो रॉडर स्क्रीन जैसा लग रहा था। इस पर सुर्ख रंग के 2 नुक्ते बढ़ते दिखाई दे रहे थे जबकि नीचे बेशुमार छोटे छोटे सुर्ख स्पॉट से दिखाई दे रहे थे। हॉक फोर्स हमारी तरफ आ रही है, रेड ईगल ने कहा। ओह, कितने फासले पर है वो? जोला ने चुन कर कहा। वो हमसे 1 मील की दूरी पर है। 2 हेलीकॉप्टर भी है, चंद ही लम्हों में हमारी सिरों पर होंगे, रेड ईगल ने कहा। मिस जोलिया, आप ड्यूटी चीफ हैं। इमरान साहिब की गैर मौजूदगी में हम सब आपके हुक्म के पाबंद हैं, सफदर ने कहा। ठीक है, नीचे लेट जाओ और खुद पर रेड डालो, जल्दी करो, जोलिया ने कहा। मगर तनवीर ने कुछ कहना चाहा। जो कह रही हूँ वो करो, वो हम पर मिसाइल भी बरसा सकते हैं, जोलिया ने तेज लहजे में कहा। तो वो सर हिलाकर फौरन नीचे लेट गए और उन्होंने खुद पर रेत डालनी शुरू कर दी। चंद लम्हों में वो रेत में छुप गए। जोलिया ने बैग से गॉगल निकाल कर आंखों पर चढ़ा रखी थी। खुद पर रेत डालते हुए उसने चेहरा रेत से बाहर निकाल लिया था ताकि वो आने वाले हेलीकॉप्टर को देख सके। दूसरे में फिजा में हेलीकॉप्टर की तेज गड़गड़ाहट सुनाई दी। जोलिया ने 2 गनशिप हेलीकॉप्टर को आते देखा। हेलीकॉप्टर खासी बुलंदी पर थे। वो तेज से उनके ऊपर से गुजरते चले गए। आगे जाकर वो पलटे और फिर बुलंदी कम करते हुए नीचे आने लगे। हेलीकॉप्टर का रुख इस तरफ था जहां वो सब रेत में छुपे हुए थे। लगता है उन्होंने हमें चेक कर लिया, हेलीकॉप्टर को नीचे अपनी तरफ आते देखकर जोले ने बड़बड़ाते हुए कहा और फिर अचानक हेलीकॉप्टर के साथ लगी मशीन गनों के दहाने खुल गए। फिजा यकलक जैसे बेशुमार मशीन गनों की तेज और खौफनाक आवाजों से गूंज उठी। हेलीकॉप्टर की मशीन गनों से निकलने वाली गोलियों की बौछार रेत पर लंबी लंबी लकीरें बनाती उनकी तरफ बढ़ने लगी।
सुनो ने इन लकीरों को देखकर साफ महसूस कर लिया था कि वो इसके साथियों और इन गोली की जिद में आकर नहीं बच सकेंगे, और फिर यही हुआ। लकीरें बनाती गोलियां ऐन इस जगह पड़ने लगी जहां जोलिया और उसके साथी रेत में छुपे हुए थे। इसी के साथ हम इख्तिताम करते हैं अपने नॉवल के चौथे हिस्से का। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर दे और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।